नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम सामईन व नाज़रीन, हम वज़ाइफ तो करते हैं, दुआएं भी मांगते हैं, लेकिन हमारा ये काम पूरे यकीन के साथ नहीं होता। हम जब भी दुआ मांगते हैं या कोई वजीफ़ा करते हैं, दिल में ये ख्याल आता है पता नहीं मेरा काम होगा या नहीं होगा। और अगर यकीन कामिल हो, पुख्ता हो, फिर दूसरी ख़राबी हमारे अंदर ये होती है कि हम नमाज़ों का एहतमाम नहीं करते। और बिलफर्ज अगर हम नमाज पढ़ें भी तो ये नहीं ख्याल होता क्या हमारी नमाज ऐसी कामिल और मुकम्मल है जैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बताया। आपने फरमाया ऐसी नमाज पढ़ो जिस तरह मैं पढ़ता हूँ। सल्लू कमा रअयतमूनी, जिस तरह मुझे देखते हो इस तरह नमाज पढ़ो। तो नमाज के अंदर भी कमी होती है, रुकू और सुजूद सही तरीके से नहीं होते, हमें उसकी सुन्नतों का और फ़राइज़ का पता नहीं होता, ये कमी होती है हमारे अंदर। और फिर अगर ये चीज़ भी हो तो तीसरी चीज़ ये होती है हमें रिज़्क़ हलाल का ख्याल नहीं होता। एक लुक़मा भी अगर पेट में हराम का चला जाए तो 40 दिन तक उसकी कोई दुआ कबूल नहीं होती, कोई इबादत कबूल नहीं होती। इस तरह की कई गलतियां हमारे अंदर होती हैं। फिर लेन देन में, मामलात में सच्चाई नहीं होती। ये सारी चीज़ें रुकावट बनती हैं। दुआ की मकबूलियत में भी ये चीज़ें रुकावट बनती हैं। और वज़ाइफ की जो ताकत होती है, जो उसका असर होता है, इन खराबियों की वजह से वो भी ज़ाया हो जाता है। तो इन चीज़ों का लिहाज करके अगर हम कोई वजीफ़ा करें, कोई दुआ करें, तो उसकी कबूलियत में किसी किस्म का शक नहीं होता। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक सहाबी आए, आपकी खिदमत में हाज़िर हुए, अर्ज़ करने लगे कि मेरा बेटा अपने साजो सामान समेत गुम हो गया है, कई दिन हो गए हैं, कोई पता नहीं चलता, बहुत परेशान है। आप खुद गौर करें, जिसका बेटा गुम हो जाए, जवान बेटा, उसकी कितनी बड़ी परेशानी होती है। यहाँ भी किसी का बेटा अगवा हो जाए, गायब हो जाए और पता भी ना चले, कोई बताए भी नहीं, लोग डरते बताते भी नहीं हैं, तो उसका क्या हशर होता है, बल्कि उसके ऊपर तो समझो क़यामत आ जाती है। तो वो सहाबी रोए और बड़े परेशान हुए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं वजीफ़ा बताता हूँ, ये वजीफ़ा पढ़ते रहो, अल्लाह करम करेगा, अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा, इसकी बरकत से बेटा तुम्हारा वापस आ जाएगा। तो वजीफ़ा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया। चंद दिन गुजरे, रात को दरवाज़ा खटका। अब ये डरता हुआ आया कि अब रात के टाइम कौन आ गया है, आधी रात का वक्त है, दरवाज़ा खटका, दरवाज़ा खोला। जैसे ही दरवाज़ा खोला तो सामने बेटा खड़ा था। उसकी खुशी की इंतहा न रही, बहुत खुश हुआ। तो अपने वालिद मोहतरम से कहने लगा, अब्बा जान, मुझे तो अगवा करके ले गए थे दुश्मन, काफर मुझे ले गए, मेरे 4 ऊँट भी ले गए जो साजो सामान से लदे हुए थे,
لیکن اب میں اکیلا نہیں آیا، ان کے 40 اونٹ پورا ریوڑ ان کا لے کے آ گیا ہوں۔ سبحان اللہ۔ وہ سیدھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے، جا کے سارا واقعہ بتایا کہ آپ نے جو وظیفہ بتایا تھا وہ میں پڑھتا رہا، مسلسل پورے یقین سے پڑھتا رہا، تو میرا بیٹا رات کو واپس آ گیا، اور وہ اکیلا نہیں آیا، ان کے 40 اونٹ بھی بگا کے لے آیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس نے کوئی چوری نہیں کیا، وہ تو ظالم تھے، انہوں نے ظلم کیا، اس کو قید بھی رکھا اور اس کا مال بھی لے گئے۔ یہ ایک اونٹ اس طرح سمجھیں جس طرح کسی کے پاس ایک مرسیڈیز گاڑی ہو، اور جس کے پاس 2 گاڑیاں ہوں، 3 ہوں، 4 ہوں، اتنا ہی وہ زیادہ امیر ہوتا ہے۔ اس وقت ایک اونٹ ایک گاڑی کی طرح ہوتا تھا، سارا کاروبار تجارت اونٹوں کے ذریعے کیا کرتے تھے، موٹر گاڑیاں، ہوائی جہاز، یہ چیزیں تو اس وقت نہیں تھیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ مال غنیمت ہے، جاؤ تمہارے لیے حلال ہے۔ اب کیا وظیفہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا؟ آپ نے یہ وظیفہ بتایا اور اس وقت کہا کہ یہ جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ ہے۔ آپ نے فرمایا پڑھو، پڑھتے جاؤ، کثرت سے پڑھتے رہنا، لا حول ولا قوت لا ملجا الا منجا من کا الیک۔ یہ دوبارہ سن لیں تاکہ صحیح الفاظ کے ساتھ آپ بھی پڑھیں، کوئی مسئلہ ہو، کوئی پریشانی ہو، بڑی سی بڑی پریشانی ہو تو یہ وظیفہ کریں، سارے گھر والے مل کے کریں، لا حول ولا قوت الا باللہ لا ملجا ولا منجا من کا الیک۔ اور ایک روایت میں پورا بھی آیا ہے، لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم لا ملجا ولا منجا من کا الیک۔ یہ پورا لا حول بھی ہے، اور ایک میں یہاں تک لا حول ولا قوت الا باللہ۔ آپ جس طرح بھی آسان سمجھیں اسے، کوئی بڑی سے بڑی مشکل آ جائے، پریشانی آ جائے، 500 مرتبہ اسے روزانہ پڑھیں۔ ایک طریقہ پڑھنے کا یہ ہے کہ ہر نماز کے بعد 100 دفعہ پڑھیں، اور دوسرا طریقہ یہ ہے کہ 24 گھنٹوں میں کسی بھی وقت، جو وقت آپ کو آسانی سے ملے، دن میں یا رات میں، اکٹھے بیٹھ کے اس وقت پڑھ لیں۔ بڑا معاملہ ہو، بڑی سختی ہو، بڑی پریشانی ہو، تو سارے گھر کے افراد جتنے سمجھدار بڑے آدمی ہیں، مرد عورتیں، مل کے یہ پڑھیں تو اللہ پاک اس وظیفے کی برکت سے بڑی پریشانی کو حل کر دے گا۔ یہ جنت کے خزانوں میں سے ایک بہت بڑا خزانہ ہے۔ اللہ رب العزت عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔